बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही इनकरेजिंग होगा और अल्लाह पाक इसके लिए आपको भी जज़ाए खैर दे, आमीन। और एक गिव अवे भी मैंने अनाउंस किया है 1000 सब्सक्राइबर्स पर 10 to 15 लोगों के लिए कि जो गिव अवे विनर्स होंगे उनके नाम यहाँ पे अनाउंस किए जाएंगे और उनके घर पर एक बहुत अच्छा सा गिव अवे उनके होम एड्रेसेस पे सेंड कर दिया जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और इस कॉन्टेस्ट से हिस्सा बढ़ने के लिए ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह 5000 सब्सक्राइबर्स के बाद भी ये सिलसिला जो है वो ऐसे ही जारी रहेगा इंशाल्लाह। तो चले जी शुरू करते हैं आज के वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह आज हफ्ते का बहुत ही खूबसूरत दिन है जिसे दिनों का सरदार भी कहते हैं, जुम्मतुल मुबारक। और मेरे तमाम बहन भाइयों को जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक आज के दिन आप सबकी दुआओं को कबूल फरमाए, आप सब पर अपना रहम करम और फजल जो है वो कायम रखे, आमीन। आज के दिन के हवाले से जो एक छोटी सी बात मैं आपसे करना चाह रही थी वो ये थी कि जुम्मे के दिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम एहतमाम करते हैं, गुस्ल का एहतमाम करते हैं, पाक साफ कपड़े पहनते हैं। जुम्मे की नमाज मेरे भाई मस्जिदों में जाकर अदा करते हैं, मेरी बहनें अपने घरों में अदा करती हैं। और इस दिन जिक्र अस्कार का और कुरान मजीद की तिलावत का भी खास एहतमाम किया जाता है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश किया जाता है। तो जहाँ पे हम ये सब कुछ पढ़ते हैं वहां पे एक बड़ी खूबसूरत सूरत है जिसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी तिलावत करते थे जुम्मे के रोज, उस सूरत का नाम है सूरह जुम्मा, जो जुम्मे के दिन के ऊपर ही नाजिल फरमाई गई सूरह जुम्मा। और इसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और सूरत है सूरह मुनाफिकून, सूरह मुनाफिकून के साथ जो है वो सूरह जुम्मा की भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के रोज तिलावत करते थे, ये उनका मामूल था। सूरह जुम्मा अपने आप में एक बड़ी खूबसूरत सूरत है और इसके भी बहुत से फजाइल हैं इसको पढ़ने के। वैसे तो पूरा कुरान मजीद ही हमारे लिए एक तोहफा है, एक फजीलत है, अल्लाह पाक का एक बहुत ही खूबसूरत तोहफा है जिसे हमें रोजाना अपने बाकायदगी से पढ़ना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ सूरतें जो मुख्तलिफ दिनों से मुनासबत रखती हैं उनकी भी तिलावत जो है वो हमें कोशिश करनी चाहिए कि वो हम बाकायदगी से करें। सूरह जुम्मा की भी बहुत सी फजीलतें हैं और इसे जुम्मे के रोज पढ़ने का सवाब जो है वो 10 गुना ज्यादा है कि जुम्मे के रोज अगर हम सूरह जुम्मा की तिलावत करें तो इसका सवाब आम दिनों की निस्बत जो है वो 10 गुना ज्यादा अल्लाह पाक हमें अता फरमाता है। और इसके अगर आप वैसे भी अगर इस सूरत को पढ़ें तो इसके बहुत से फवायद भी हैं, इसके बहुत से हमारी जिंदगी में मुख्तलिफ हाजात के लिए भी सूरह जुम्मा की बहुत सी फजीलतें हैं। सबसे पहली तो ये है कि इसकी जुम्मे के रोज जब हम पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक हमें इसे आम दिनों से पढ़ने की निस्बत जुम्मे के रोज पढ़ने पे 10 गुना ज्यादा सवाब अता फरमाता है। और उसके बाद जिन मियाँ बीवी में अक्सर झगड़ा रहता हो, सलूक इत्तफाक ना हो और उनके अंदर ना इत्तफाकी हो, लड़ाई झगड़ा हो, सलूक ना हो ज्यादा, तो उनमें से मियाँ या बीवी दोनों में से किसी एक को चाहिए कि रोजाना सुबह फजर के बाद 3 मरतबा इस सूरत को पढ़ें, फजर की नमाज के बाद अवलोहे दुरूद शरीफ के साथ, और पानी पर दम करें और 21 रोज तक इस पानी को रोजाना दम करें पानी को और 21 रोज तक ये पानी खुद भी पिएं और अपने शोहर या बीवी को भी पिलाएं, जो भी आप में से पढ़ रहा है। और इंशाअल्लाह ताला इस सूरत की इस पाक कलाम की बरकतों से, रहमतों से
اللہ پاک کے فضل سے بہت جلد جو نا اتفاقی ہے وہ سلوک میں بدل جائے گی اور آپس میں پیار محبت جو ہے وہ قائم ہو جائے گا۔ تو یہ میاں بیوی کے درمیان پیار محبت قائم کرنے کے لیے اور نا اتفاقی کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی ایک مجرب صورت ہے، مجرب عمل ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس کا ایک اور بہت ہی خوبصورت کرم یہ ہے کہ اگر آپ اس سورت کو تہجد کی نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھتے ہیں اول درود شریف کے ساتھ 3 دن تک اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کا کوئی بھی رکا ہوا کاروباری کام ہے یا تجارت ہے یا کوئی بھی آپ کے بزنس سے آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے یا آپ کا کام بالکل ہی بند ہے، چل نہیں رہا، تو تہجد کی نماز کے بعد اگر آپ 21 روز تک اس سورت کو اگر آپ 21 دفعہ تہجد کی نماز کے بعد 3 روز تک اس سورت کو پڑھیں، یہ 3 دن کا عمل ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس پاک کلام کی برکتوں سے آپ کا کاروبار جو ہے وہ 3 دن کے بعد انشاءاللہ تعالی بحکم اللہ ضرور چلنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کی اگر تجارت کا کام ہے تو تجارت آپ کی سٹارٹ ہو جائے گی، کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، کوئی بھی آپ کی پرابلم ہے آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ، وہ بحکم اللہ انشاءاللہ تعالی ضرور جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ بس اس کا سب سے بڑی شرط یہ ہوتی ہے اللہ کے پاک کلام کو جب بھی آپ پڑھیں، جس بھی مقصد یا جس بھی حاجت کے لیے پڑھیں، ویسے تو ہمیں باقاعدگی سے روزانہ ہی قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے، یہ ہم پر فرض ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کسی بھی حاجت کے لیے کوئی بھی سورت، آیت یا کچھ بھی آپ پڑھ رہے ہیں تو اسے پورے یقین کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ پڑھیں، اللہ پاک پر پورا یقین رکھ کے پڑھیں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے اس کام میں جو ہے وہ برکت ضرور کرے گا۔ تو یہ سورت آپ کے کاروبار، آپ کی تجارت کے معاملات اگر خراب ہیں تو ان کے لیے بھی جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ایک مفید صورت ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ میرے بہن اور بھائی آج جمعے کے دن سورہ جمعہ کی تلاوت ضرور کریں گے۔ اللہ پاک نے باقی دنوں کی نسبت اس دن میں ہر عبادت کی فضیلت، ہر عبادت کا ثواب جو ہے وہ کئی گنا زیادہ کر دیا ہے، اور اس میں ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک کا نذرانہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں، جو ایک فوری طور پر قبول ہو جانے والی عبادت ہے، اور سورہ کہف کی تلاوت کریں، اور اس کے علاوہ جتنے ذکر و اذکار ہم کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم سورہ جمعہ کی تلاوت بھی ضرور کریں۔ اس کا ثواب بھی جو ہے وہ ہمیں اللہ پاک جمعے کے روز اس کی تلاوت کرنے پر 10 گنا زیادہ عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ پاک آج کے دن ہم سب کو زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی، ذکر و اذکار کرنے کی، سب سے بڑھ کر اپنے دوسری مخلوقات کے لیے خیر کا وسیلہ ثابت ہونے کی توفیق دے۔ اللہ پاک ہمیں نماز قرآن کا پابند بنائے، اور اللہ پاک ہم سب پر اپنی رحمت و کرم قائم رکھے، آمین۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرے گی اور ان کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، اور گیو اوے کا حصہ بننے کے لیے بھی زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو، اور آپ سب کو جمعہ بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ آپ سب کی دعائیں قبول فرمائے، آمین۔ اور آج کے دن اللہ پاک آپ سب پر اپنا کرم رکھے، آمین۔ اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔ الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع